आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं वसीम अहमद। भूपेंद्र पटेल आज गुजरात के नए वजीर आला के तौर पर हलफ लेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रखेंगे। टीकाकारी की मुल्की मुहिम के तहत अब तक मुल्क भर में कोविड के 74 करोड़ 38 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतियाबी की कौमी शरह 97.54% पर पहुंच गई है। भारतीय महकमे मौसमियात ने ओडिशा, महाराष्ट्र और मुल्क के दीगर हिस्सों में शदीद बारिश और बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। और अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल अफगानिस्तान पर इंसानी हमदर्दी से मुताल्लिक़ एक आला सतही कॉन्फ्रेंस तलब करेंगे। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुतालिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्पलाइंस के जरिए राब्ता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 01123978046 और 1075। अब खबरें तफसील से। घाट लोडिया के बीजेपी एमएलए भूपेंद्र पटेल को आज गुजरात के नए वजीर आला के तौर पर हलफ दिलाया जाएगा। रियासत के गवर्नर आचार्य देवव्रत गांधीनगर के राजभवन में दोपहर 2:20 पर उन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाएंगे। पहली मर्तबा एमएलए बनने वाले 59 साला पटेल को कल बीजेपी कानून साज पार्टी का मुत्तफ़िक़ा तौर पर लीडर चुना गया था। उन्होंने शाम को रियासत के गवर्नर से मुलाकात की और विजय रूपानी के इस्तीफे के बाद गुजरात के नए वज़ीर आला के तौर पर एक नई हुकूमत तश्कील देने का दावा पेश किया। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह, मध्य प्रदेश के वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान और दीगर शख्सियतें हलफ बर्दारी की तक़रीब में शिरकत करेंगी। जनाब पटेल अहमदाबाद में मीम नगर बल्दिया के सदर, अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की कायमा कमेटी और अहमदाबाद शहरी तरक्याती अथॉरिटी के चेयरमैन के तौर पर खिदमत अंजाम दे चुके हैं। उन्होंने 2017 में घाट लोडिया हल्के से कांग्रेस के उम्मीदवार शशिकांत पटेल को 1,17,000 वोटों के फर्क से हराकर जीत हासिल की थी। भूपेंद्र पटेल की बहू दिवांशी पटेल ने कहा है कि उनके कुनबे को काफी हैरत हुई है, क्योंकि उन्होंने इसकी उम्मीद नहीं की थी। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने जब पटेल को मुबारकबाद दी और कहा कि जनाब पटेल रियासत के तरक्याती सफर में एक नई तवानाई और रफ्तार पैदा करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में दोपहर 12 बजे राजा महेंद्र प्रताप सिंह रियासती यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रखेंगे। ये यूनिवर्सिटी अजीम मुजाहिद आज़ादी, माहिर तालीम और समाजी कारकुन राजा महेंद्र प्रताप सिंह की याद और एजाज में रियासती हुकूमत के जरिए कायम की जा रही है। ये यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के कोल तहसील में लोधा और मूसेपुर करीम जरौली गांवों में 92 एकड़ से ज्यादा जमीन पर कायम की जा रही है। अलीगढ़ डिवीजन के 395 कॉलेजों को इस यूनिवर्सिटी से इल्हाक की मंजूरी दी जाएगी। वजीर आजम उत्तर प्रदेश दिफाई सनती राहदारी के अलीगढ़ शाख और राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी के मॉडलों की नुमाइश भी देखेंगे। उत्तर प्रदेश में दिफाई सनती राहदारी के क़याम का ऐलान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2018 में यूपी इन्वेस्टर्स समिट का इफ्तिताह करते हुए किया था। दिफाई सनती राहदारी में अलीगढ़, आगरा, कानपुर, चित्रकूट, झांसी और लखनऊ समेत 6 नोड्स की मनसूबाबंदी की गई है। अलीगढ़ नोड के लिए जमीन मुख्तस करने का अमल मुकम्मल कर लिया गया है और 19 फर्मों को जमीन अलॉट कर दी गई है, जो इस इलाके में 1,245 करोड़ रुपए की सरमायाकारी करेंगे। उत्तर प्रदेश के दिफाई सनती राहदारी मुल्क को दिफाई साजो सामान की तैयार करने के शोबे में खुद मुख्तार बनाएगी और मेक इन इंडिया को फरोग देगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि उनकी हुकूमत ने पिछले 4.5 साल में 4,50,000 से ज्यादा नौजवानों को नौकरियां फराहम की हैं। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत मजीद 90,000 नौकरियां जल्द ही फराहम करेगी। वजीर आला ने संत कबीर नगर और कुशीनगर में कल कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा।
انہوں نے کہا کہ کشی نگر میں بین الاقوامی ہوائی اڈے کی تعمیر کا کام آخری مرحلے میں ہے اور جلد ہی اس کا افتتاح کیا جائے گا۔ مذکورہ ہوائی اڈے سے قدیم بودھ زیارتی جگہ جنوب مشرقی ایشیائی کے ساتھ منسلک کیا جائے گا تاکہ خطے میں سیاحت کو فروغ دیا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ نے ریاست کے مشرقی حصے میں ترقیاتی کاموں کو نظر انداز کرنے پر سابقہ حکومت کی نکتہ چینی بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ ان مافیا کو جیسے سابقہ حکومتوں میں سیاسی لیڈروں کی سرپرستی حاصل تھی، موجودہ حکومت میں جڑ سے ختم کر دیا گیا ہے۔ پورے ملک میں ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 74 کروڑ 38 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 53 لاکھ 38 ہزار سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ وزارت صحت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ملک میں 24 گھنٹے میں 37,687 کووڈ مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ صحت یابی کی قومی شرح 97.54% تک پہنچ گئی ہے۔ اس طرح اب تک 3 کروڑ 24 لاکھ سے زیادہ افراد روح بصحت ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں کووڈ-19 کے 27,254 سے زیادہ نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ ملک میں سرے دست 3,74,000 مریض زیر علاج ہیں، جو اب تک مجموعی معاملات کا 1.3% ہے۔ ادھر جانچ کے بعد متاثر پائے جانے کی یومیہ شرح 2.26% ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اب تک 54 کروڑ 30 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مرکزی حکومت نے آج کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو اب تک 72 کروڑ 70 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیکے فراہم کیے گئے ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ ریاستوں، مرکز کے زیر انتظام علاقوں اور پرائیویٹ اسپتالوں کے پاس اب بھی 4 کروڑ 90 لاکھ کووڈ ٹیکے موجود ہیں جو استعمال نہیں کیے گئے ہیں۔ وزارت کے مطابق مزید 8 لاکھ سے زیادہ ٹیکے جلد مہیا کرائے جائیں گے۔ سبھی لوگوں کو کووڈ-19 ٹیکہ لگانے کا نیا مرحلہ اس سال 21 جون کو شروع کیا گیا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے مہاراشٹر کے ممبئی، تھانے، پالگھر اور کئی دیگر علاقوں میں اگلے 3 دن کے دوران شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 2 دن کے لیے شہر کی دور دراز کے مقامات پر موسلادھار بارش کی پیشگوئی کی۔ محکمہ موسمیات نے پالگھر خطے کے لیے ایک اورنج الرٹ کے تحت 15 ستمبر تک شدید سے شدید ترین بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ تھانہ ضلع کے لیے مقامی افسروں کو کہا گیا ہے کہ وہ بدھ تک موسلادھار بارش کے لیے تیار رہیں۔ رائے گڑھ، رتناگیری، سندھو درگ، ناسک، پونے، ستارا اور کولہاپور ضلعوں میں اگلے 2 دن کے دوران دور دراز کے علاقوں میں شدید بارش ہونے کا امکان ہے۔ اوڈیشہ کے لیے بھی بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے شدید بارش کے سبب اگلے 24 گھنٹے کے لیے الرٹ جاری کیا ہے۔ اوڈیشہ کے 7 ضلعوں میں ریڈ الرٹ، 6 ضلعوں میں اورنج الرٹ جبکہ 8 ضلعوں کے لیے یلو الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات IMD نے 2 ضلعوں میں شدید سے شدید تر بارش اور سیلاب کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے دفتر نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ شمال مشرقی خلیج بنگال اور اس سے متصل اوڈیشہ ساحل پر ہوا کے کم دباؤ کا حلقہ بن گیا ہے، جس کے زیر اثر ریاست میں شدید بارش ہوئی ہے۔ اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل انطونیو گتریش افغانستان میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی بڑھتی ہوئی ضرورت کے پیش نظر آج افغانستان کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کانفرنس طلب کریں گے۔ ANI خبر ایجنسی کے مطابق یہ میٹنگ ایسے وقت پر ہو رہی ہے جب جنگ سے تباہ حال ملک کے 34 صوبوں میں سے 27 صوبوں کے عوام میں تغذیے کی انتہائی کمی ہے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ بھوپیندر پٹیل آج گجرات کے نئے وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف لیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل اتر پردیش کے علی گڑھ میں راجہ مہندر پرتاپ سنگھ اسٹیٹ یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ ٹیکہ کاری کی ملک گیر مہم کے تحت اب تک ملک بھر میں کووڈ کے 74 کروڑ 38 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ اور اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل افغانستان پر انسانی ہمدردی سے متعلق ایک اعلیٰ سطحی کانفرنس طلب کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔